کہ 1450 साल की तारीख इस बात की गवाह है कि कभी भी किसी के ऊपर किसी भी बहादुर आदमी ने झुंड बना के हमला नहीं किया। ज्यादती होती है, उनको जिंदा जलाया जाता है, उनकी रीढ़ की हड्डियां तोड़ दी जाती हैं, उसके ऊपर खामोश तमाशाई बने रहते हो। तस्वीर के ये दो रुख किस तरह बनाते हो? हुकूमत के इदारों को नजर नहीं आया कि जिन दो मजलूम बच्चों को कत्ल किया गया सिर्फ इसलिए कि शक की बुनियाद के ऊपर, और जितने मुसलमान लीडरान हैं पूरे मुल्क में जो खासकर पार्लियामेंट में बैठते हैं, आपको इसलिए जिता के पार्लियामेंट में भेजते हैं ताकि आप वहां जाके अगर कोई ज्यादती होती है तो उस ज्यादती का जिक्र करो, उनको इंसाफ दिलाओ। बंदा गुनाह करता है फिर तौबा करते हैं, जब तौबा करते हैं कुछ दिन बाद फिर गुनाह हो जाता है। बनी इसराइल का एक फर्द है, रोज गुनाह करता है, रोज माफी मांगता है। किसी ने पूछा या रसूलल्लाह कब तक तौबा का दरवाजा खुला रहेगा? फरमाया जब तक तुम्हारी सांसें चल रही हैं, जब तक तुम्हारे में अल्लाह ने जिंदगी। अल्लाह फरमाते हैं आना तो है ही मेरे पास, कफन में मुंह छुपा के क्यों आता है? जिंदा चलता फिरता आना तो है अल्लाह के हुजूर। और जब आना है अल्लाह के हुजूर, अगर जिंदा आते रहेंगे तो फिर कफन के अंदर जब जाएंगे तो अल्लाह फरमा देंगे कि मेरा दोस्त आ रहा है, फरमाएंगे मेरा दोस्त आ रहा है। अल्लाह के दोस्तों को कोई परवाह, अल्लाह के दोस्तों को कोई परवाह नहीं होती जिंदगी की और मौत की। जिन्हों की अल्लाह से दोस्ती हो, जिनकी गवर्नर हाउस में पहचान हो, जिनकी प्रधानमंत्री से जारी हो, जिनकी उच्च अधिकारियों से जारी हो, उनकी कार को बैरियर पे रोका जाता है, उनके लिए चेक पोस्टों के ऊपर रोका जाता है कभी उनको? उनकी गाड़ियां तो सीधी दरवाजे तक जाती हैं। जिन्होंने अल्लाह से दोस्ती कर ली, इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम, और फरमाया जिन्होंने अल्लाह से दोस्ती कर ली फिर उनका कोई खौफ नहीं है, कोई डर नहीं उनके दिल के अंदर। जिंदगी का लुत्फ यही है कि हम अल्लाह से दोस्ती करें, और अल्लाह से दोस्ती तब होगी जब बंदे को यकीन हो कि मेरा एक रब है जो मुझे देखता है, जो मुझे वॉच कर रहा है, जिसके सामने मैं हूं, जो अंधेरे में भी मुझे देखता है, रोशनी में भी देखता है, और जो शाह रग से ज्यादा करीब है। जो मैं दिल में सोचता हूं, जब बंदा तौबा करता है ना, फरिश्ते बीच में थोड़ी सी तुनका मारते, तुनका समझते हो, पिंच करते हैं, या अल्लाह ये तो डर के माफी मांग रहा है। अल्लाह फरमाते हैं नहीं, मुझे पता है। फरिश्तों को कहते हैं तुम्हें ये भी नहीं पता कि जब मैं माफ कर दूंगा ये फिर यही करेगा बाद में, लेकिन मैं माफ करने वाला हूं। ये मेरा बंदा माफी मांगने आए तो सही, अपने गुनाहों की तरफ थोड़ा मुतवज्जो तो हो। और जो लोग मस्जिद नहीं आते ना, वो ये ना समझा करें भी उनका मस्जिद में आने को दिल नहीं करता। सैयद औला शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह को एक नौजवान ने आके पूछा, बड़े अल्लाह के वली थे, फरमाया शाह जी मस्जिद चाहन नु दिल नहीं करता। और फरमाया कमलिया गल ये नहीं है कि तेरा मस्जिद चाहन नु दिल नहीं करता, मस्जिद आला तेनू मस्जिद च बुलाने लिए तैयार नहीं। इसलिए जिनको तौफीक नहीं है सजदे की, अल्लाह की नाराजगी ये नहीं है कि आप ये ना समझें आप सेहतमंद है तो अल्लाह राजी है, पैसे आ रहे हैं तो अल्लाह राजी है, औलाद बहुत है तो अल्लाह राजी है, बीवी अच्छी है तो अल्लाह राजी है। ये अल्लाह की रजामंदी की अलामतें नहीं है। मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था अल्लाह से डर जाओ, तो एक बंदा उठ के खड़ा हुआ और मैं तो रब की नाफरमानी करता हूं, फिर भी जानवर ज्यादा होते हैं, औलाद ज्यादा होती है, माल ज्यादा होता है, खजाना ज्यादा होता है। फिर उन्होंने अल्लाह से पूछा या अल्लाह ये क्या बात है, ये आपसे डरता भी नहीं और आपने सब कुछ इसको दिया है। फरमाया मूसा जो इस वक्त का सख्त अजाब है वो हमने इस बंदे को दिया है। या अल्लाह कौन सा अजाब है जो आपने इस बंदे को दिया? फरमाया मूसा जो दुनिया का सख्त अजाब है वो इसको दिया है। या अल्लाह वो कौन सा अजाब है? फरमाया मूसा हमने इस बंदे से सजदे की तौफीक छीन ली है, इसको सजदे से महरूम कर दिया है, ये इबादत नहीं कर सकता, अब दिल से हो गया है। तो तौबा का दरवाजा तो अब भी खुला है। हमें अपने गुनाहों की तरफ मुतवज्जो होना चाहिए, अपने रब की मोहब्बतों की कदर करना चाहिए। और याद रखें एक माँ अपने बच्चे से कितनी मोहब्बत कर सकती है, फिर भी वो एक दफा परेशान हो जाती है। वो रब है जो 70 माओं से
زیادہ پیار کرتا ہے، اپنے رب کی طرف لوٹ کے آئیے، اپنے رب سے معافی مانگیے، اپنے رب کو رات کو پکاریے، اپنی ضرورتیں اللہ سے کہیے، اپنی بات چیت سارا دن اللہ سے کیجیے، دوسروں سے مانگنے سے پہلے رب سے مانگیے، اپنی جو آنے والی پلاننگ ہے اس کا مشورہ اللہ سے کیجیے۔ تمام گفتگو جو ہے جب چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنے رب کو بار بار پکاریں گے، اگر ایک سوئی بھی گم ہو جائے اس کا سوال بھی اپنے رب سے کریں گے تو اللہ دنیا میں بھی عزت کے راستے کھول دے گا اور آخرت میں بھی کھول دے گا انشاءاللہ۔ تو دعا کیجیے اللہ اس پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ چلتے چلتے بات ذہن میں آئی کہ ابھی ترکی میں زلزلہ آ گیا اور سیریا میں، مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا کہ وہاں کچھ بھیجا جائے، تو میں نے انہیں کہا کہ وہاں کی مسلمانوں کی جو حکومت ہے ٹرکی کی، وہ تو ماشاءاللہ ناٹو کی ممبر ہے، طاقتور لوگ ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اس پریشانی سے نکال دے۔ لیکن اس دوران بڑی حیرت ہوئی جو ہماری سرکار ہے یہاں، جیسے ہی ٹرکی میں زلزلہ آیا تو فوراً ہماری پوری دنیا کے الگ الگ دیشوں سے وہاں مدد کے لیے ہر دیش نے اپنی فوج کے لوگ وہاں بھیجے، ہمارے والے بھی ماشاءاللہ 10 گھنٹے میں وہاں پہنچ گئے۔ تو میں تو سرکار کو بس اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ ٹرکی اور سیریا میں جو زلزلہ آیا وہاں مسلمانوں کی آبادی زیادہ ہے، وہاں مسلمان جو دب گئے ملبے میں ان کو نکالتے ہو، اور میوات میں جنید اور ناصر جیسے مظلوم مسلمانوں کے ساتھ جو زیادتی ہوتی ہے ان کو زندہ جلایا جاتا ہے، ان کی ریڑھ کی ہڈیاں توڑ دی جاتی ہیں، اس کے اوپر خاموش تماشائی بنے رہتے ہو۔ تصویر کے یہ دو رخ کس طرح بناتے ہو؟ اپنوں کے اوپر ظلم ہے، حکومت کے اداروں کو نظر نہیں آیا کہ جن 2 مظلوم بچوں کو قتل کیا گیا صرف اس لیے کہ شک کی بنیاد کے اوپر، آج بھی لوگ وہاں گاؤں میں بیٹھے ہوئے روزانہ احتجاج کر رہے ہیں۔ تو باہر دنیا میں سمجھتا ہوں مدد سے پہلے اپنے ملک میں اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے، کوئی ظلم ہوتا ہے تو مذہب کی بنیاد کو انصاف کی بنیاد نہ بنایا جائے۔ دین نے یہ سمجھایا اور پوری دنیا کا یہی قاعدہ ہے کہ جب عدالت میں جج کرسی پر بیٹھتا ہے، یا جب کوئی پولیس افسر اپنے دفتر میں بیٹھتا ہے، یا کوئی حاکم اپنی کرسی پر بیٹھتا ہے، تو پھر اس کا مذہب انصاف ہوتا ہے، دیانتداری ہوتا ہے، لوگوں سے برابری ہوتا ہے، وہاں کوئی اونچ نیچ نہیں دیکھی جاتی ہے۔ 2 بچوں کے ساتھ، نوجوانوں کے ساتھ اتنا ظلم، اور ظلم کرنے والوں کو بھی کہتا ہوں کہ 1450 سال کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ کبھی بھی کسی کے اوپر، کسی نہتے پر، کسی غریب پر، کسی مظلوم پر، کسی بھی بہادر آدمی نے جھنڈ بنا کے حملہ نہیں کیا۔ ہمیشہ اگر کبھی 1-2 لوگوں کو، جنگل میں بھی اصول ہے کہ اگر کوئی ایک آدھا چھوٹا جانور پھنس جاتا ہے تو سارے گیدڑ جمع ہو جاتے ہیں وہاں، تو کسی کو اکٹھے ہو کر 20-25 لوگوں کی طرف سے صرف 2 لوگوں کے اوپر تشدد کرنا، یہ کوئی بہادری کی علامت نہیں ہے، یہ کوئی ہمت کی علامت نہیں ہے، یہ ناانصافی ہے، ظلم ہے۔ اور اگر زمین کی عدالتیں انصاف نہ دیں گی، خدا کی عدالت موجود ہے، کبھی تو کبھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان لوگوں پر بھی پکڑ آئے گی۔ اور جو لوگ وہاں ان کے مظلوم ہیں، جن لوگوں کے گھروں کے بچے شہید کر دیے گئے، ان کو بھی کہتا ہوں بڑی صبر کے ساتھ اور ہمت کے ساتھ اس مقدمے کو لڑیں، اور اس امید کے ساتھ کہ آزاد ہندوستان میں ہم نے انصاف کو لے کے رہنا ہے۔ اور جتنے مسلمان لیڈران ہیں پورے ملک میں، جو خاص کر پارلیمنٹ میں بیٹھتے ہیں، جو اپنے اپنے صوبے کی ویدھان سبھا کے اندر بیٹھتے ہیں، ان کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ جب کوئی ایسی زیادتی ہوتی ہے تو جن لوگوں کو جتا کے بھیجا جاتا ہے، آپ کو اس لیے جتا کے پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں تاکہ آپ وہاں جا کے اگر کوئی زیادتی ہوتی ہے تو اس زیادتی کا ذکر کرو، ان کو انصاف دلاؤ۔ آپ کو اس لیے نمائندہ بنایا تاکہ آپ ہمارے دکھ اور درد کو پارلیمنٹ کے اندر جا کے بیان کر سکو، اس لیے نہیں بنایا کہ آپ وہاں جا کے خاموش تماشائی بنے رہو۔ تو یہ میں گزارش کروں گا بھارت سرکار سے بھی، اور ہریانہ اور راجستھان کی دونوں حکومتوں سے، کیونکہ وہ گاؤں جو ہے جہاں پر یہ حادثہ ہوا وہ شاید راجستھان میں، جہاں کے وہ رہنے والے ہیں بچے، اور جو حادثہ ہوا وہ ہریانہ میں ہے، کہ جب انصاف دیں
تو آنکھوں کے اوپر کسی بھی مذہب کی کوئی اینک نہ لگائی جائے، بلکہ یہ سمجھ کے دیا جائے کہ اس ملک میں انصاف کا راج قائم رہنا چاہیے، گنڈا گردی کا نہیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمدللہ